अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हनी एस एंड एम। और जो वाकया आज मैं आपके आगे रिपोर्ट करने जा रही हूँ, थंबनेल से तो आपको अंदाज़ा हो चुका होगा कि हम किस वाकये की बात कर रहे हैं। लेकिन उससे पहले, अगर आपने पाकिस्तान के अंदर रहते हुए अपने बच्चों को महफूज रखना है तो अपने बच्चों को अवेयरनेस दें, अपने बच्चों को हर अच्छे बुरे की चीज़ के बारे में बताएं। आपने गाड़ी में किस तरह से जाना है, कब जाना है, और कभी भी किसी भी बंदे पे ट्रस्ट ना करें। अपने बच्चे को अकेले कभी ना भेजें, ना अकेले कैंटीन पे भेजें, ग्रुपिंग की शक्ल में जाएं। और स्कूल में टीचर के साथ किस तरह का बिहेव होना चाहिए, ड्राइवर के साथ किस तरह का बिहेव होना चाहिए, अपने बच्चे को हर अच्छी बुरी बात समझाएं। क्योंकि पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं, अगर उसकी सिचुएशन देखी जाए, उसमें जो इंसाफ चल रहा है, उसमें आप देखें ताकतवरों के साथ किस तरह से बिहेव है और जो आम लोग हैं वो किस तरह से चक्की में पिस रहे हैं। तो ये सारी सिचुएशन देखते हुए आप अपने बच्चों को अगर सेफ रखना चाहते हैं, घर के अंदर या बाहर सेफ रखना चाहते हैं, तो उनको हर चीज़ से अलार्म रखें। और जो जिस वाक़ये की आज मैं रिपोर्ट करने जा रही हूँ, यकीन जाने आपके रोंगटे खड़े हो जाएँगे। एक वक़्त था जब हम लुटेरों से, जेब कतरों से और डकैतियों से डर लगता था, लेकिन अब जो वक़्त आ रहा है, अब हमको स्कूल के माल्लम से लेके सिक्योरिटी गार्ड और बे वैन ने अपने बच्चों को सेफ जो है ना, नहीं समझ सकते। अब जो है हमको डर लगने लगा है, अब वक़्त ऐसा आ गया है कि खौफ आने लगा है। पाकिस्तान में अपने बच्चों को पढ़ाते हुए, अपनी बेटियों को तो खैर बेटियां तो बेटियां ही हैं, लेकिन अपने बेटों को भी पढ़ाते हुए अब हमें डर लगने लगा है। इसलिए अपने बच्चों को इस्लाम की तालीम के साथ साथ उनको अपनी बच्चियों को बताएं, उन बच्चियों को कवर कैसे करना है, उनको कैसे स्कूल भेजना है। ये सारी चीज़ें जितना हम अपने बच्चों को लिबरल बनाएंगे, जितना हम उनको आज़ाद ख्याल छोड़ेंगे, इतना हमारे लिए प्रॉब्लम हमारे लिए बढ़ता चला जाएगा। तो सो प्लीज़ इस्लाम को भी साथ साथ रखें, अपने बच्चों को अवेयरनेस दें हर एक चीज़ की। आज जिस दिलसोज़ वाक़या की जिस तरफ मैं जा रही हूँ, ये पाकिस्तान के महंगे तरीन प्राइवेट स्कूल का है, जहाँ आम लोग अपने बच्चों को पढ़ाने का सिर्फ़ ख्वाब देख सकते हैं। जहाँ पर जो बच्ची के साथ ज़्यादती हुई है, ये वाक़या जेलम का है। 7 साल की बच्ची थी, केजी की स्टूडेंट थी। मुलज़िम गिरफ़्तार कर लिया गया, पुलिस ने केस सारे का सौरा मैच्योर है। वालिद का नाम ख्वाजा गुलाम अकबर और वालदा का नाम साजिदा खानम। पिंडी दादान खान की ये फैमिली थी, दादन खान की सॉरी ये फैमिली थी। ये स्टेबल फैमिली है, यानी कि अच्छे खासे आप कह सकते हैं। इनके 2 बच्चे हैं, एक दानियाल जिसकी उम्र 20 साल है, और इसके बाद 13 साल तक इनके यहाँ औलाद नहीं हुई, और 13 साल के बाद एक प्यारी सी प्रिंसेस की पैदाइश हुई। इस बच्ची का नाम पाकिज़ा फातिमा रखा गया। पैदाइश पर बहुत खुशियाँ मनाई गई। इस बच्ची की परवरिश बड़े नाज़ो नखरों से की गई। नाजरीन, दिन गुजरते गए, बच्ची बड़ी होती गई। इसकी उम्र 7 साल जब हुई, उसको केजी की ये स्टूडेंट है, जब ये बच्ची पैदा हुई तो कुछ अरसे बाद इसके वालिद साहब का इंतकाल हो गया था। मगर इनके आसपास इनके चाचा और बाकी फैमिली जो इनके साथ रहती थी, एक बड़ा भाई भी था। फाइनेंशियल जो सिचुएशन वो काबिल रहम नहीं थी, वो स्टेबल थी। आपको पता है, जब वालिद की डेथ होती है तो उस घर में ज़ाहिर है मामला डिस्टर्ब हुए होते हैं, फाइनेंशियली भी, मेंटली भी और इमोशनली भी। मगर इस तमाम सिचुएशन के बावजूद उनने पाकिज़ा का बहुत ख्याल रखा, इस पे किसी किस्म की कोई आँच नहीं आने दी, और इस बच्ची को जेलम के एक महंगे तरीन प्राइवेट स्कूल में एडमिशन दिलवाया, जिसका टैग मैंने थंबनेल पे लगाया हुआ है। और वहाँ से उस बच्ची की तालीम का आगाज़ हुआ। 2024 15 अक्टूबर को ये अफ़सोसनाक वाक़या पेश आया, यानी आज से 6 दिन पहले बच्ची रूटीन के मुताबिक स्कूल गई, और छुट्टी के बाद बच्ची घर आती है। जैसे रोज़ की रूटीन है, आने-जाने के लिए बच्ची रिक्शे पे जाती है और रिक्शे पे आती है। 15 अक्टूबर को बच्ची जब घर आती है, अपना बैग उतारा और फ़ौरन से स्टोर रूम में चली गई, और स्टोर रूम की लाइट ऑफ कर दी और बेड के नीचे छुप गई। माँ ने जब ये सारी सिचुएशन देखी, तो ज़ाहिर-सी बात है, जब भी आपके छोटे बच्चे जो 7 ईयर 9 ईयर, बड़े बच्चे भी इवन जब स्कूल से आते हैं तो सबसे पहले अपनी माँ के साथ मिलते हैं, सलाम करते हैं, उनको अपने टिफ़िन के बारे में, अपने स्कूल की सिचुएशन बताते हैं, हमारा टेस्ट कैसा हुआ, कौन-सी टीचर का बिहेव कैसा था, किस बच्चे के साथ लड़ाई हुई, वो सारी चीज़ें बताते थे। सिचुएशन इससे डिफरेंट थी। बच्ची चुप करके गई स्टोर रूम में, और उसके सिसकने और रोने की जब आवाज़ माँ ने सुनी तो माँ भी स्टोर रूम में चली गई, और बेटी को देखा तो ज़ाहिर-सी बात है माँ थी, माँ डर गई कि बेटी सहमी हुई है और इस तरह से रो रही है। माँ ने पूछा, बेटा क्या बात है, वैन में जो रिक्शे में आपका किसी के साथ लड़ाई हुई है, स्कूल में किसी बच्चे ने कुछ कहा है, तो मुझे बताओ।
جو بچی رو رہی تھی، سسک رہی تھی، اب اس سارے ماحول میں گھر میں کچھ رشتہ دار بھی آئے ہوئے تھے، خواجہ منصب خان ان کے چچا ہیں، وہ گھر پر موجود ہیں۔ ماں نے بیٹی سے سوال پوچھا، بیٹا کیا بات ہے مجھے بتاؤ؟ بچی روتی رہی، سسکتی رہی اور کچھ بتانا نہ آیا کہ بتانا کیا ہے، کیونکہ وہ بچی ہے، اسے خود سمجھ نہیں آ رہی کہ میرے ساتھ ہوا کیا ہے۔ پھر کہتی ہے ماما، ہماری کینٹین کے جو انکل ہیں جن کا نام امتیاز ہے، ان انکل کے پاس میں کینٹین پہ گئی، پیسے لے کے گئی تھی چیزی لینے، جب میں نے چیزی لی ان سے تو انکل نے میرا بازو کھینچا اور مجھے اندر لے گئے اور میرے ساتھ گندا کام کیا۔ I told him that this is not right, this is wrong, I have never done this before۔ بچی معصوم ہے، انکل نے کہا یہ بات گھر جا کے کسی کو نہیں بتانی، اگر تم گھر جا کے بتاؤ گی تو میں آپ کو بہت ماروں گا، اس لیے مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا اور میں بیڈ کے نیچے چھپ گئی، میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے ماما۔ ماں چپ کر کے سن رہی تھی۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ بچی کی سچویشن، ماں کی سچویشن کیا ہوگی۔ یہ ساری چیزیں سننے کے بعد ماں نے اپنے بیٹے کو کال کی، دانیال، جس کے بارے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے، یہ ان کا بیٹا ہے، 20 سال اس کی عمر ہے، THQ سوہا میں ملازمت کرتا ہے۔ بیٹے کو کال کر کے کہا کہ وہ امیڈیٹلی گھر پہنچے، کوئی ایمرجنسی ہو گئی ہے۔ بیٹا گھر پہنچا، بیٹے کو بتایا بیٹا یہ مسئلہ ہو گیا ہے۔ بھائی تھا، سن کے آنکھوں میں آنسو، غصے کا عالم۔ 15 پہ پولیس کو کال کی، پولیس فوراً گھر آ گئی، بچی بھی گھر پر موجود ہے۔ جب پولیس آئی تو پولیس نے بچی سے کچھ سوالات کیے، پوچھ گچھ کی، فوراً FIR درج کی۔ FIR کی جو مدعی بنی وہ والدہ تھی بچی کی۔ پھر پولیس نے سمجھایا کہ بچی کا میڈیکل کروانا بہت ضروری ہے۔ ماں بچی کو ساتھ لے کے گئی، پولیس کے ساتھ ہی گئے، ہاسپٹل گئے، وہاں جا کے بچی کا جو میڈیکل کروایا گیا، واپس آ کے جب FIR لکھی جا رہی تھی، جب بتایا جا رہا تھا تو ان نے ملزم کا نام FIR میں کینٹین والا امتیاز کے نام سے مینشن کیا۔ اس تفتیش کا آغاز ہوا اور فوراً اسے جا کے ملزم کو اریسٹ کیا گیا، میڈیکل رپورٹ آ گئی، میڈیکل رپورٹ میں زیادتی ثابت ہو گئی۔ اب آگے تفتیش کا سلسلہ، ڈاکومنٹیشن اور قانونی کارروائی چلتی رہی۔ یہاں پہ آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ میرے جتنے بھی ویورز ہیں یا جو بھی جن نے مجھے فالو کیا ہے، جو یہ سن رہے ہیں، تو یہ جو FIR تھی، اس کیس نمبر اس کا یہ 451/24 ہے۔ It is connected in Pint Dadenhan in district Jhelum. You can go there۔ یہ پاکستان کے کسی بھی آپ تحفظ مرکز جا کر آپ اس کی FIR کی کاپی لے سکتے ہیں۔ بتانے کا یہاں مقصد یہ ہے کہ یہ آپ یہ رپورٹ کے مقدمہ آپ چیک کر سکتے ہیں۔ ایک دن کہا جاتا ہے زیادتی ہو گئی ہے، دوسرے دن کہا جاتا ہے کہ رپورٹ مل گئی، اس میں بھی ثابت ہو جاتی ہے، ملزم گرفتار ہو جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود بعد میں کہا جاتا ہے یہ پروپوگنڈا ہے۔ اب سچ کیا ہے یہ عوام کو نہیں پتا، جو اعلیٰ حکام ہیں، جو تفتیش کر رہے ہوتے ہیں، ان کے علاوہ کسی کو نہیں پتا۔ ہماری اب صرف اس ریاست سے اپیل کی جا سکتی ہے کہ یہاں پہ انصاف کو قائم کیا جائے۔ یہ ساری سچویشن آپ کے آگے ہم نے اس لیے رکھی ہے کہ میں بھی کوئی بندہ ایسا ہو جو اس کو دیکھے، اس کو سنے اور انصاف کرے اس بچی کے ساتھ، اور ہماری ایسی کئی بچیاں ہوں گی جن کے کیس دب چکے ہوں گے، جن کی FIR تک نہیں کٹی ہوگی۔ تو موجودہ حالات کی یہ سچویشن دیکھتے ہوئے، جہاں پہ یہ درندے جب تک انصاف قائم نہیں ہوگا تو ان کی درندگی بڑھتی ہی جائے گی، اور اس سچویشن کو دیکھتے ہوئے آپ اپنے بچوں کو شعور دیں۔ آپ نے خود کوئی نہ کوئی سٹیپ اٹھانا ہے، ورنہ یہ کسی بھی گھر کے آنگن میں کہیں بھی جو ہے نا یہ دستک ہو سکتی ہے۔ ہم نے بھی الرٹ رہنا ہے، اپنے بچوں کو، اپنے بچوں کے ساتھ ان کی کاؤنسلنگ اچھے سے کرنی ہے، ان کو جب صبح اسکول میں بھیجیں تو ان کو ساری چیزیں سمجھائیں، ان کو ایک ایک سٹیپ سمجھائیں بچے کو، کیونکہ موجودہ جو حالات چل رہے ہیں، جو ادارے ہیں، وہ اپنے اسکول پہ کوئی آنچ نہ آئے، چاہے بچے ہوں یا بچیاں ہوں، ان کی زندگی چلی جائے، ان کی جان چلی جائے، اس کی ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن یہ مہنگے مہنگے جو اسکول ہیں، ان کے اسکول پہ کوئی حرف نہ آئے، اس کے لیے یہ کچھ بھی نہیں کریں گے۔ ہم نے جو کرنا ہے خود کرنا ہے۔